कराची में होंडा 50 मोटरसाइकिल पर सफ़र करने वाला क्यों और कैसे लंदन सफ़र करने पर मजबूर हो गया। एक छोटी सी फार्मास्यूटिकल कंपनी में मुलाजमत करने और घर घर जाकर बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने वाला कैसे पाकिस्तान की सियासत में दाखिल हुआ। ऐसा क्या हुआ कि जनरल मोहम्मद याहिया खान के दौरे इक़्तिदार में एक नौजवान को फौज से निकाल दिया गया। उस नौजवान को हम जो भी नाम दें, उस पर जैसा भी इल्ज़ाम हो, लेकिन उस पर एक कमाल करने का सेहरा तो जाता है। वो अपने 120 गज के घर के दरवाजे से निकला, अपनी होंडा 50 मोटरसाइकिल स्टार्ट की और सुस्त रफ्तारी से कराची की सड़कों पर चलता हुआ सारी रुकावटें दूर करके पाकिस्तान की उस सियासत के किले में दाखिल हो गया जो क़याम पाकिस्तान से लेकर आज तक दौलतमंदों, सरमायादारों और जागीरदारों के लिए मखसूस थी। ये जिक्र है अल्ताफ़ हुसैन का। इस वक्त अल्ताफ़ हुसैन पाकिस्तानी सियासत की मुतनाज़े तरीन शख्सियत बन चुके हैं। 17 सितंबर सन 1953 में कराची के एक बड़े कुंबे के छोटे से घर में पैदा होने वाले अल्ताफ़ हुसैन के वालिद नज़ीर हुसैन क़याम पाकिस्तान से पहले हिंदुस्तान में रेलवे में स्टेशन मास्टर थे और उनकी वालदा खुर्शीद बेगम एक घरेलू खातून थी। अल्ताफ़ हुसैन के दादा मौलाना मुफ्ती रमज़ान हुसैन हिंदुस्तान के शहर आगरा के एक जय्यद मुफ्ती और आलिम दीन थे। इस ख़ानदान ने हिजरत के बाद कराची को अपना मस्कन बनाया। ये घराना पहले कराची में AB सीनियर लाइंस एरिया और फिर जहांगीर रोड के सरकारी क्वार्टर में आबाद रहा। बाद अजीज़ाबाद का 120 गज का घर उनका ठिकाना बना। अल्ताफ़ हुसैन ने सन 1969 में गवर्नमेंट बॉयज़ सेकेंडरी स्कूल जेल रोड से मैट्रिक किया। वो सन 1970 में सिटी कॉलेज में इंटर साइंस के तालिबे इल्म थे। सन 1971 में पाक भारत जंग होने की वजह से लाजमी फ़ौज का मंसूबा नेशनल कैडेट कॉर्प्स NCC शुरू हो गया, जिसके तहत हर मैट्रिक पास नौजवान को 1 साल के लिए फ़ौजी खिदमात सर अंजाम देना लाजमी करार दिया गया था। यूँ अल्ताफ़ हुसैन भी इस स्कीम के तहत कैडेट मुंतखब हो गए, जिन्हें आगे चलकर इस इदारे का नाक़िद और दुश्मन गर्दाना गया। पाकिस्तानी परचम नजर आतिश करने की वजह से जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक़ के दौरे हुकूमत में अल्ताफ़ हुसैन को 9 माह की जेल की सज़ा सुनाई गई थी। इसके अलावा उन्हें 5 कोड़ों की भी सज़ा दी गई थी। अल्ताफ़ हुसैन ने इस्लामिया साइंस कॉलेज से माइक्रोबायोलॉजी में BSc करने के बाद कराची यूनिवर्सिटी में B फार्मेसी में दाखिला लिया। B फार्मेसी करने के बाद अल्ताफ़ हुसैन कराची के सेवेंथ डे एडवेंटिस्ट हॉस्पिटल में बतौर ट्रेनी काम करने लगे और इसके अलावा वो 2 गैर मुल्की फार्मेसी कंपनी से भी मुंसलिक रहे थे। अगरचे वो भुट्टो के ख़िलाफ़ चलने वाली 1977 की तहरीक में जलसों के स्टेज पर फ़ाल किरदार अदा करते रहे थे, अलबत्ता अमली सियासत का आगाज़ अल्ताफ़ हुसैन ने जामिया कराची से ही किया था, जब वो वहाँ ज़ेर तालीम थे। कराची में लिसानी बुनियाद पर फसादात। 22 अगस्त सन 2016 मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के बानी अल्ताफ़ हुसैन की एक तकरीर मुल्क भर के TV चैनल्स पर नशर हुई। इस तकरीर के अल्फाज तो अदालती हुक्म की वजह से नशर नहीं किए जा सकते, ताहम इस तकरीर के बाद ही ये तासुर पैदा हुआ कि पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में अल्ताफ़ हुसैन या उनकी जमात MQM
کی فی الحال کوئی جگہ نہیں رہی۔ اس تقریر کے بعد ریاست کی جانب سے الطاف حسین کی تقریریں نشر اور شائع کرنے پر نہ صرف پابندی لگ گئی بلکہ ان کی اس MQM کے بھی کئی دھڑے بن گئے جو کسی زمانے میں ملک کی تیسری بڑی سیاسی جماعت ہوا کرتی تھی۔ سن 1988 کے بعد پاکستان کے وفاق میں بننے والی کسی بھی حکومت کا ان کی حمایت کے بغیر قائم ہو جانا یا اپنا وجود برقرار رکھنا ناممکن سمجھا جاتا تھا۔ کیا الطاف حسین یا MQM کو عروج بھی اسی اسٹیبلشمنٹ نے عطا کیا تھا جس پر لان تان نے انہیں اس حالیہ زوال سے دوچار کر رکھا ہے، یا پھر اس زوال میں کوئی حصہ شخصیت پرستی، ذاتی انا اور آمرانہ طرز سیاست کا بھی ہے جس کے سحر سے MQM اور الطاف حسین کبھی آزاد دکھائی نہیں دیے۔ کوٹا سسٹم 5 جولائی سن 1977 میں پاکستانی بری فوج کے سربراہ جنرل محمد ضیاء الحق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کا تختہ الٹ کر اس ملک میں مارشل لا کا نفاذ کر دیا۔ اس فوجی بغاوت کو ملک بھر میں عوامی مدد اور حمایت حاصل نہیں تھی اور ضیاء حکومت سیاسی حمایت کی متلاشی تھی۔ اس وقت ہندوستان سے آنے والے مہاجرین کو کراچی اور سندھ کے شہروں میں بسے 30 برس ہو چکے تھے۔ ایسے میں ذوالفقار علی بھٹو کے نافذ کردہ کوٹا سسٹم کے تحت اہل کراچی کو میرٹ یا قابلیت کی بجائے رہائشی علاقوں کو فوقیت دی جاتی تھی۔ کوٹا سسٹم نافذ کرنے کی وجہ یہ بتائی گئی تھی کہ کراچی یا سندھ کے شہری علاقوں میں چونکہ تعلیم یافتہ زیادہ قابل آبادی رہتی ہے، اس لیے تمام ملازمتیں اور درسگاہوں میں داخلے کراچی اور سندھ کے شہری علاقوں میں بڑھ جاتے ہیں اور صوبے کے دیگر علاقوں کے لوگ ان سے محروم رہ جاتے ہیں۔ کراچی میں رہنے والے اختر رضوی اور رئیس امروی جیسے ممتاز افراد اس وقت شہری حلقوں میں بطور مدبر اپنا ایک اعلیٰ مقام رکھتے تھے۔ یہ دونوں افراد بھی کوٹا سسٹم کو قابلیت کے خلاف ایک بڑی ناانصافی سمجھتے تھے اور اس کے شدید مخالف تھے۔ اس شہری آبادی کے بڑے حصے کا خیال تھا کہ کوٹا سسٹم جیسی ناانصافیاں اس لیے ہوتی ہیں کہ سندھ کی اردو بولنے والی آبادی کی کوئی سیاسی نمائندگی نہیں ہے۔ دراصل اختر رضوی اور رئیس امروی جیسے ممتاز شہریوں نے ہی کراچی کے نوجوانوں کو اپنی نمائندہ سیاسی تنظیم بنانے کا رہنما خیال پیش کیا تھا اور تنظیم سازی کے لیے سیاسی مواد اور تربیت فراہم کرنے میں سب سے اہم کردار ادا کیا۔ عزیز آباد 90 سے لندن کا یہ سفر جاری ہے۔ MQM اور بانی MQM الطاف حسین کا یہ سفر کن کن مراحل سے گزرا، یہ سب جاننے کے لیے جڑے رہیں کراچی کی کہانی کی اگلی قسط سے۔